बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नदीम अपनी बीवी को बहुत पैसे भेजता और कहता, मेरी बच्चियों को हर तरह की सहूलियात मुहैया करो। तो फातिमा ने बच्चियों को अच्छे स्कूल में दाखिल करवा दिया तो उसकी देवरानी उनसे हसद करने लगी और उसने किसी बंदे को पैसे देकर दुबई में नदीम को मरवा दिया ताकि फातिमा और उसकी बच्चियां भूख से मर जाएं। लेकिन उसकी हैरत की इंतहा ना रही। जब हर महीने उसे नदीम के नाम पर पैसे आते रहे तो उसने शोर मचा दिया कि नदीम मर गया है और फातिमा को कोई आशिक उससे पैसे भेजता है और उसे घर से निकलवा दिया कि तभी अगली सुबह देवरानी की आंखें फटी रह गईं जब बाहर नदीम ने बैरून मुल्क से एक लंबी रकम का ड्राफ्ट भेजा था। नोटों को हाथ में लेकर घर का हर फर्द ही हैरत भरी नज़रों से देख रहा था। गुर्बत से लड़ते इस ख़ानदान के लिए नोटों की ये बड़ी बड़ी गठियाँ किसी ख़जाने से कम नहीं थीं। भाभी अब तो हमारे मज़े हो गए, नदीम भाई हर महीने बाहर से इतनी बड़ी रकम भेजा करेंगे। हम दोनों देवरानी जेठानी खूब सारी शॉपिंग किया करेंगी और मज़े मज़े के खाने बनाकर खाया करेंगे। फातिमा की देवरानी आयशा ने फातिमा को मक्खन लगाते हुए कहा। फातिमा संजीदगी से मुस्कुरा कर रह गई। खुश तो वो भी बहुत थी। आखिर मुश्किलात के दिन ख़त्म हो ही गए थे, लेकिन किस कीमत पर, यह तो बस वो खुद ही जानती थी। छोटी छोटी जो बच्चियों का साथ था और भरी जवानी में ही नदीम इसे छोड़कर बैरून मुल्क सिर्फ इस वजह से कमाने चला गया था कि घर के हालात किसी तौर संभलने ही नहीं आ रहे थे। आप ऐसा करें, ये आधे पैसे मुझे दे दें, मैं इससे सामान मंगवाने के लिए रख लेती हूँ। देवरानी ने बड़े मज़े से आधी रकम अपने कब्ज़े में करते हुए कहा। फातिमा को वो भला क्या एतराज़ हो सकता था, वो हाँ में सर हिलाने ही लगी थी जब अचानक फातिमा के मोबाइल पर कॉल आने लगी। फातिमा ने चौंक कर मोबाइल देखा। बैरून मुल्क से कॉल थी, नदीम का फ़ोन था। फातिमा के लबों पर एक मुस्कुराहट सी दौड़ गई। भाभी उठाएं ना कॉल और भाई को बताएं कि हमने घर तामीर करवाना है, अगले महीने ज़्यादा पैसे भेजें। देवरानी लाड से कहा तो फातिमा ने कॉल रिसीव कर ली। दूसरी जन्म नदीम ने सबका हाल अहवाल पूछा। सभी इश्तियाक से आसपास जमा हो गए थे। फातिमा मुस्कुराते हुए नदीम को सबकी खैर खैरियत बताने लगी। मैंने कुछ इजाफी पैसे भिजवाए हैं, ज़रूरत का सामान लेने के बाद दोनों बच्चों को किसी अच्छे स्कूल में दाखिल करवाना। यहाँ पर काम करना बहुत मुश्किल है, मैं ज़्यादा अरसा यहाँ नहीं रह सकता, इसलिए मैं चाहता हूँ कि हमारी बच्चियों का अच्छा मुस्तकबिल बन जाए। मैं हर महीने इनकी स्कूल की फ़ीसें बाकायदगी से भेजता रहूँगा। बस तुम गफलत मत बरतना, अपने ख़र्चे को कम करना पड़े तो वो भी कम कर दो। नदीम की बात पर फातिमा चंद लम्हे के लिए चुप सी हो गई। लाउड स्पीकर ऑन था, सभी ये बातें सुन रहे थे। देवरानी का मुंह वाज़े तौर पर बन गया। लो, हम अपना भला सोच रहे हैं, उधर तो नदीम भाई पूरी प्लानिंग करके बैठे हैं। इसने पटखने वाले अंदाज में सारे पैसे फातिमा के सामने फेंके और उठकर अपने कमरे में चली गई। इसके पीछे पीछे इसका शौहर भी एक नफ़रत भरी निगाह फातिमा पर डालता अंदर चला गया। फातिमा अपनी जगह से चोर सी बन गई, मगर अंदर से चाहती तो वो भी यही थी। दोनों बेटियां स्कूल जाने की उम्रों में थीं, लेकिन फ़िलहाल इनके तालीम पर कुछ खर्च ना किया गया था। नदीम का पुरजोर इसरार था, इसलिए फातिमा मानते ही बनी। वो अगली सुबह जाकर ही दोनों बेटियों का शहर के बेहतरीन स्कूल में दाखिला करवा आई। एडवांसेस के नाम पर अच्छी खासी रकम चाहिए थी। फातिमा के नाम के भेजे हुए आधे से ज़्यादा पैसे स्कूल में जमा करवा दिए थे। देवरानी ने तो इससे बोलचाल भी बंद कर दी थी। देवर भी आते जाते इसे ताने मारता रहता, मगर फातिमा ने अपने कान बंद कर लिए। उस रोज़ फातिमा बच्चियों को लेने स्कूल गई। वापसी पर इसे ट्रैफिक की वजह से थोड़ी सी देर हो गई। थकी हारी जिस वक्त वो घर में दाखिल हुई, घर में गैर मामूली सी खामोशी थी। फातिमा और इसकी देवरानी एक एक रोज़ अपनी बारी पर खाना पकाया करती। आज फातिमा की देवरानी की बारी थी। दोनों बच्चियां भूख का शोर मचा रही थीं। चलो बेटा, जल्दी से हाथ मुंह धोकर आ जाओ, मैं तुम लोगों के लिए खाना लगाती हूँ। फातिमा ने प्यार से दोनों बेटियों को कहा। महंगे स्कूल में पढ़ने की वजह से इनमें बहुत अच्छी तब्दीली आई थी। फातिमा ने अपनी चादर उतारी और सीधा किचन में आ गई, लेकिन किचन में आते ही इसका दिल धक से रह गया। सामने पतीली में साना रखा हुआ था। फातिमा ने पतीली का ढक्कन उठाया। अंदर इंतहाई पतला शोरबा था जिसके अंदर वो आलू पेंदे वाले पड़े हुए थे। फातिमा ने घबराकर हाथ पाट का ढक्कन उठाया।
इसमें सिर्फ एक ही रोटी पड़ी हुई थी। बेख्तियारी फातिमा की निगाह घड़ी पर पड़ी। वहाँ 3 बज रहे थे। बच्चियों को शदीद भूख लगी थी और वो इस तरह का सालन तो किसी सूरत न खा सकती थी। फातिमा ने बेख्तियार पलट कर देवरानी को आवाज़ लगाई, आयशा आयशा, आज खाना इतना कम क्यों बनाया था? फातिमा ने नरमी से पूछा, मगर आयशा जो किसी काम से किचन में आ रही थी, एकदम हाथ में पकड़ा हुआ गिलास ज़ोर से ज़मीन पर पटक कर बोली, खाना कम पकाया है, खाना अच्छा नहीं पकाया, आज गोश्त नहीं पकाया, आज आलू क्यों पकाए हैं, आज दाल क्यों पकाई है? ये किस किस्म के नखरे हैं तुम्हारे और तुम्हारी बेटियों के? जो रकम तुम्हारा मियाँ भेजता है वो तो सारी की सारी तुम अपनी इन बेटियों के महंगे स्कूल में भर देती हो। ये घर और इसके तमाम तर खर्चे तो मेरे शौहर की मामूली सी तनख्वाह पर चल रहे हैं। अब मेरे मियाँ की इतनी सी तनख्वाह में तो यही कुछ पकेगा। और वैसे भी अगर तुम्हें यह सालन नहीं खाना तो ज़्यादा फ़िक्र मत करो, यह सालन मैंने अरशद के लिए रखा है, हटो यहाँ से। देवरानी ने आगे बढ़कर पतीला एक छोटे डोंगे में उल्टा, डोंगे का ढक्कन बंद किया और हार्ड पार्ट में से रोटी निकालकर अंदर कमरे में ले गई। फातिमा हक्का बक्का उसकी शक्ल देखती रही। उसने आज पहले तो खाने के मामले में कभी कोई शिकायत नहीं की थी। घर में जो भी पकता सभी सब्र शुक्र करके खा लेते थे और ऐसा भी नहीं था कि नदीम की भेजी हुई तमाम रकम बच्चों के स्कूल पर लगती थी। फातिमा रकम का एक बड़ा हिस्सा देवर को दिया करती थी ताकि वो घर के अखराजात चला सके। दोनों बेटियां हाथ मुंह धोकर किचन में आ गई थीं और मां से खाना मांग रही थीं। फातिमा ने एक बेबस निगाह ठंडे चूल्हे पर डाली, आप लोग अंदर कमरे में जाकर बैठो, मैं अंडा बनाकर लाती हूँ। फातिमा ने बच्चियों को टाला, वो रोती बसोरती अपने कमरे में चली गईं। फातिमा ने जैसे तैसे करके एक अंडे को आधा आधा करके दोनों बच्चियों के लिए बनाया। रोटी बनाकर उनके लिए कमरे में ले गई। हालांकि इसे खुद भी शदीद भूख लगी थी, मगर फ्रिज खाली पड़ा था और दूसरा आयशा की बात पर वो शदीद परेशान हो गई थी। इसे समझ नहीं आ रहा था कि जब से इसने दोनों बच्चियों को स्कूल डाला है, आयशा का रवैया इसके साथ इतना ख़राब क्यों हो गया है। अगले ही दिन दोनों बच्चों का रिज़ल्ट आया था। इत्तफाकन उसी दिन आयशा के बेटे का भी रिज़ल्ट आया, जो मोहल्ले के ही एक स्कूल में पढ़ता था। दोनों बेटियों की कारकर्दगी शानदार थी। वो रवानी से अंग्रेज़ी बोलने लगी थी। फातिमा का सर उस फ़ख्र से बुलंद हो रहा था। आयशा का बेटा रिपोर्ट कार्ड हाथ में लेकर आया तो उसका मुंह लटका हुआ था। क्या हुआ बेटा, तुम्हारे क्या रिज़ल्ट आया? फातिमा ने प्यार से इसे पुचकारा, मगर वो रिपोर्ट कार्ड वहीं सहन में फेंककर अंदर कमरे में भागता चला गया। आयशा वहीं बैठी सब्ज़ी काट रही थी। यकदम नखुवत से बोली, आपको मेरे बच्चे की फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। भला गली मोहल्ले के स्कूलों की भी कोई पढ़ाई होती है क्या? इतना तो आपसे ना हुआ कि अपनी बच्चियों के साथ मेरे बेटे का भी दाखिला करवा देती। बड़ी है ये अब हमदर्दी जताने वाली। आयशा की नफ़रत भरी आवाज़ पर फातिमा दंग रह गई। तो ये बात थी जो अंदर ही अंदर आयशा को इसके मज़न कर रही थी। फातिमा ने रकम का हिसाब लगाया, मगर नदीम के भेजे हुए पैसों में किसी भी तरह एक और बच्चे की तालीम का खर्च उठाना नामुमकिन था। इस सूरत में जबकि देवर अरशद घरेलू अखराजात के लिए भी फातिमा से एक बड़ी रकम लिया करता था, अगर फातिमा उस रकम में थोड़ी बहुत भी कमी करती तो वो चीखना चिल्लाना शुरू कर देता। भाभी, सारे पैसे आपको अपने पेट पर बांधने की पड़ी है। मुझे गैस का बिल भरना होता है, बिजली का बिल भरना होता है, हर आए गए को देखना होता है, घर का सारा खर्च उठाना होता है। आप और आपका मियाँ तो सिर्फ अयाशी कर रहे हैं, अयाशी। वो इस कदर चिल्लाने लगता कि फातिमा घबरा कर रकम उसके हाथ में दे डालती। नदीम को वो कुछ ना बता सकती थी क्योंकि वो परदेश में बैठा बिला वजह परेशान हो जाता। फातिमा ने कई बार कोशिश की कि वो आयशा और अरशद की बदजुबानी के मुतालिक उसे बता दे, लेकिन इसकी हिम्मत ना पड़ी। आयशा अंदर ही अंदर हसद की आग में बुरी तरह से जल रही थी और इस आग पर तेल छिड़काव पड़ोस की खाला बल्किस ने। जब वो शाम के वक्त उनके घर आईं, आयशा और फातिमा दोनों सहन में रखे हुए तख्त पर बैठी थीं। फातिमा शाम के खाने के लिए चावल चुन रही थी, जबकि आयशा चाय का कप हाथ में लिए अपनी सोचों में गुम थी। खाला दरवाजे से अंदर दाखिल हुई तो उन्होंने बुलंद आवाज़ में सलाम किया। आयशा ने इन्हें देखकर नागवारी से मुंह बना लिया।
ہوں اب بڑی بھی کے لیے اٹھ کر چائے بنانی پڑے گی، میں بھی نہیں اٹھ رہی۔ اس نے ڈیٹ ہوتے ہوئے وہیں دیوار کے ساتھ ٹیک لگا لی، جبکہ فاطمہ نے خوش دلی سے خالہ کا استقبال کیا۔ ارے کیسی ہو بیٹی، سناؤ تمہارے شوہر کیسا ہے، اور وہ دونوں تمہاری چھوٹی بیٹیاں ماشاءاللہ اتنی پیاری انگریزی بولتی ہیں، سننا ہے شہر کے بڑے مہنگے سکول میں ڈالا ہے تم نے انہیں۔ خالہ بلقیس نے آگے ہو کر پوچھا۔ فاطمہ مسکرا دی۔ جی ہاں، ندیم نے کہا تھا کہ بچیوں کی تعلیم پر خصوصی توجہ دینی ہے اور انہیں ہر طرح کی سہولیات دینی ہیں، آخر وہ پردیس انہی کے لیے تو کمانے گئے ہیں۔ فاطمہ کی بات پر خالہ بلقیس زور زور سے سر ہلانے لگی۔ ارے ہاں بھائی، میں تو تمہاری دور اندیشی کی ہمیشہ سے قائل ہوں، تم بڑی سمجھدار لڑکی ہو، لیکن بس میری بہو کو دیکھ لو، آج تمہارے پاس اسی سلسلے میں بات کرنے کے لیے آئی ہوں۔ خالہ بلقیس نے چہرے پر فکر مندی سجاتے ہوئے کہا۔ فاطمہ چونک سی گئی۔ عائشہ بھی سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ کیا ہوا خالہ، کیا ہوا ہے آپ کی بہو کو، فاطمہ نے پوچھا تو خالہ بولی، بس مجھے تم سے مشورہ چاہیے بیٹا کہ میں بہو کو کس طرح سے قابو کروں، دن بدن میرے بیٹے کے حواسوں پر سوار ہوتی جا رہی ہے۔ پہلے وہ جو اماں جی کرتا تھا، اب تو میری طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا، ہر وقت اس چمک چلو کو موٹر سائیکل پر بٹھا کر گھماتا رہتا ہے۔ عائشہ یکدم چمک کر بولی، ارے میں بتاتی ہوں خالہ، ایسی لڑکیوں کو کیسے قابو میں کیا جاتا ہے، میری بھابھی بالکل ایسی ہی تھی، میں نے بھی اس کو ایک دم سیدھا کر دیا تھا۔ میرا مشورہ تو یہ ہے کہ ابھی عائشہ کو اتنا ہی کہا تھا کہ خالہ بلقیس نے ناگواری سے اپنا ہاتھ اٹھا کر کہا، اے بی بی تم تو چپ ہی رو کرو، اپنا گھر تو تم سے چلایا نہیں جاتا، میں فاطمہ سے مشورہ مانگنے آئی ہوں، یہ بڑی سمجھدار لڑکی ہے، یقیناً یہ مجھے کوئی کام کا مشورہ دے گی، تم جاؤ میرے لیے چائے بنا کر لاؤ۔ خالہ نے عائشہ کو حکم دیا۔ وہ شدید شرمندگی سے چپ ہو گئی، اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا۔ فاطمہ نے بھی ایک نظر اسے دیکھا، اسے بھی برا لگا، مگر وہ جو خالہ بلقیس کو ٹوک نہیں سکتی تھی۔ عائشہ نے حسد بھری ایک نگاہ فاطمہ پر ڈالی۔ ہاں جی، اس کے کانوں میں سونے کے اویزے چمک رہے ہیں، سارا کمال پیسے کا ہے، اس کا میاں باہر کی کمائی بھیجتا ہے نا، جب بھی اس بیکار عورت کی بھی ہر کوئی عزت کرتا ہے، حالانکہ نہ اس کی کوئی حیثیت ہے اور نہ ہی کوئی اوقات۔ عائشہ نے جل کر سوچا اور پیر پٹکتے ہوئے وہاں سے اٹھ گئی، مگر اسے سکون نہ آیا۔ وہ آدھی رات تک جلے پیر کی بلی کی طرح پورے گھر میں چکراتی رہی۔ آج اسے فاطمہ سے عجیب طرح کا حسد محسوس ہو رہا تھا۔ وہ صاف دیکھ رہی تھی کہ محلہ تو کیا، خاندان بھر میں بھی اب فاطمہ کو زیادہ اہمیت دی جانے لگی تھی۔ ہر کوئی اپنی دعوت اور اپنے گھر میں اسے بلاتے ہوئے خوشی محسوس کرتا، جبکہ عائشہ کو واضح طور پر نظر انداز کر دیا جاتا تھا۔ یہ سب کچھ صرف ندیم کی کمائی کی وجہ سے تھا۔ کیا ہوا، اگر ندیم بھائی نہ رہے تو وہ زندہ ہوں گے اور نہ ہی وہ فاطمہ کے لیے پیسے بھیجا کریں گے اور نہ ہی اس کی زندگی ایسی پرسکون رہے گی۔ اچانک عائشہ کے ذہن میں یہ خیال آیا۔ وہ چلتے چلتے رک سی گئی۔ خیال تو بہت اچھا تھا، اس نے دل ہی دل میں وہ منظر سوچا جب فاطمہ بری طرح سے ندیم کے مرنے پر آنسو بہا رہی ہوگی، اس کی دونوں بچیوں کو فیس نہ دینے پر سکول سے نکال دیا گیا ہوگا، محلے والے اور خاندان والے اسے بری طرح سے دھتکار رہے ہوں گے اور وہ بھیک کی طرح عائشہ سے 2 وقت کی روٹی مانگ رہی ہوگی۔ بے اختیار عائشہ کے چہرے پر سرشاری سی پھیل گئی۔ یہ سب تو وہ چاہتی تھی، لیکن آخر ایسا کیسے ممکن تھا؟ خیال تو اس کے ذہن میں آ ہی گیا تھا، لیکن اب اس کو پورا کس طرح کیا جائے نہ جانے وہ کتنی دیر تک سوچتی رہی۔ صبح ہونے تک وہ فیصلہ کر چکی تھی۔ اس کا ایک خالہ زاد بھائی دبئی میں رہا کرتا تھا، وہ خوب مالدار آدمی تھا، سب لوگوں نے اس سے قطع تعلق کر رکھا تھا کیونکہ وہ چھٹا ہوا بدمعاش تھا۔ دبئی میں بھی وہ غیر قانونی کام کر کے ہی مال بنایا کرتا تھا۔ ایک وقت میں وہ عائشہ کو پسند کرتا تھا اور اسے شادی کا خواہاں تھا۔ عائشہ جانتی تھی کہ اب بھی اگر وہ اسے کوئی ڈیمانڈ کرے گی تو وہ انکار نہیں کرے گا۔ اگلے دن وہ صبح جاگی تو بڑی بے چین تھی۔ اس نے کسی نہ کسی طرح اپنے اس دبئی والے کزن کا نمبر حاصل کر لیا تھا۔ ارشد کام پر گیا اور فاطمہ گھر کے کاموں میں مشغول ہوئی تو وہ جلدی سے اپنا موبائل اٹھا کر اوپر چھت پر چلی آئی۔ اوپر آتے ہی اس نے اپنے کزن فیروز کو فون ملا دیا۔
फेरोज़ इसकी आवाज़ सुनकर चौंक गया। आयशा ने मीठे लहजे में इसे अपनी पुरानी मोहब्बत का वास्ता दिया तो फेरोज़ जैसे सर के बल इसका हुक्म मानने पर तैयार हो गया। आयशा ने सफाकी की इंतहा करते हुए फेरोज़ को कहा, मैं चाहती हूँ कि मेरा जेठ नदीम जो दुबई में रहता है तुम उसे ढूंढो और जान से मार दो। उसने एक ज़माने में मुझ पर बुरी निगाह रखी थी और अब भी वो मुझे फ़ोन पर धमकियाँ देता रहता है कि जल्द मेरा घर बर्बाद कर देगा। जब तक वो मरेगा नहीं मेरी ज़िंदगी पुरसुकून नहीं हो सकती। आयशा ने झूठ मूठ के आंसू बहाते हुए कहा। दूसरी जानिब अक्ल का अंधा फेरोज़ गुस्से में बिफर गया। मुझे सिर्फ उसकी तस्वीर भेजो, मैं आज रात ही उसका काम तमाम कर दूंगा। फेरोज़ के पूछने पर आयशा ने मुस्कुराते हुए नदीम की तस्वीर उसे भेज दी। वो मुतमईन थी, जानती थी कि फेरोज़ ने जो कहा है वो ज़रूर करेगा। वो कुछ देर तक फ़ोन हाथ में लिए बेताबी से टहलती रही। फेरोज़ ने तस्वीर देखते ही ओके का पैगाम भेज दिया और कहा कि वो रात का इंतज़ार करे, वो रात में इसे नदीम के मरने का सबूत भेज देगा। आयशा गुनगुनाते हुए सीढ़ियाँ उतरकर नीचे आई। नीचे फातिमा बाज़ार से कुछ कपड़े लेकर आई थी। आयशा मुस्कुराते हुए उसके पास आ बैठी। फातिमा ने जो इतने अरसे बाद आयशा को यूँ खुश दिली से अपने पास बैठे देखा तो बहुत खुश हुई। ये तो कोई आयशा, ये वाला जोड़ा मैं तुम्हारे लिए लेकर आई हूँ, ये रंग तुम पर बहुत अच्छा लगेगा। फातिमा ने मोहब्बत से जोड़ा इसकी जानिब बढ़ाया। आयशा ने मुस्कुराते हुए जोड़ा इससे ले लिया और दिल ही दिल में सोचने लगी, बस चंद ही दिनों की बात है, बैरून मुल्क से आने वाली लंबी लंबी रकमें तो अब ख़त्म ही समझो। जोड़ा लेकर वो सीधा अपने कमरे में चली गई। अब वो रात का इंतज़ार कर रही थी। दिन शाम में बदला और शाम तारीख की रात में बदल गई। आयशा की बेताबी अरूज पर थी। मोबाइल इसने मुसलसल अपने हाथ में रखा हुआ था। रात 12 बजे के करीब इसका फ़ोन बजा तो वो उछल पड़ी। जल्दी से इसने फ़ोन ऑन करके कान से लगाया और आहिस्तगी से कमरे से बाहर निकल आई। दूसरी जानिब फेरोज़ था जो फूली हुई सांसों में इसे बता रहा था कि इसने आयशा से क्या अपना वादा पूरा कर दिया है। आयशा का दिल खुशी के मारे उछलकर हलक में आ गया। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि जो कुछ इसने सोचा है वो सच हो गया था। अब आयशा और इसकी दोनों बेटियां इसके रहम करम पर होंगी। मैं इन दोनों को तड़पा तड़पा कर मारूंगी और एक वक्त की रोटी भी नहीं दिया करूंगी। आयशा ने दिल ही दिल में सोचा और खुशी से बेकाबू होते हुए वापस अपने कमरे में आ गई। अब वो मुतमईन थी। 2 रोज़ बाद पहली तारीख थी। पहली कोई नदीम रकम भेजा करता था। भाभी पैसे आए तो सबसे पहले मुझे बिजली के बिल के पैसे दीजिएगा। अरशद ने फातिमा से कहा तो वो मुस्कुरा दी। हाँ हाँ क्यों नहीं, कल पैसे आ जाएंगे, मैं तुम्हें दे दूँगी। फातिमा की बात सुनकर आयशा दिल में हंस पड़ी। अब कहीं से पैसे नहीं आने वाले बीबी, भूखी मरोगी तुम। 2 दिन गुजर गए। आयशा मुतमईन थी लेकिन इसकी हैरत की इंतहा ना रही जब ठीक 2 दिन बाद फातिमा के नाम पर उतनी ही रकम का ड्राफ्ट मसूल हुआ जितना नदीम उसे भेजा करता था। आयशा फटी फटी निगाहों से फातिमा के हाथ में मौजूद रकम की गुठियाँ देख रही थी जो वो अभी बैंक से निकलवा कर लाई थी। ये कैसे मुमकिन है, इसके लबों से सिर सराते हुए निकला। फातिमा चौंक सी गई। तुमने कुछ कहा आयशा? इसने पूछा मगर आयशा सटपटा सी गई। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि फेरोज़ ने इससे झूठ बोला था, लेकिन ऐसा तो मुमकिन नहीं था। फेरोज़ ने खुद कहा था कि नदीम मर चुका है। इसने कई बार फेरोज़ का नंबर मिलाने की कोशिश की मगर उसका नंबर ना लगा। अब तो वो पहले से भी बढ़कर परेशान हो गई। फातिमा को कुछ खबर ना थी कि आयशा के दिल में क्या चल रहा है। रफ्ता रफ्ता दिन गुजरने लगे। बस एक अजीब बात हुई कि फातिमा के नंबर पर अब नदीम की कोई कॉल ना आती। फातिमा भी परेशान होती मगर यही सोचकर खुद को तसल्ली दे देती कि नदीम शायद मसरूफ़ है, इसलिए उसे कॉल करने का वक्त नहीं मिल रहा। रफ्ता रफ्ता पूरा 1 महीना गुजर गया। 1 माह बाद ठीक पहली तारीख को फातिमा को फिर से रकम वसूल हो गई, लेकिन नदीम का फ़ोन न आना था न आया। 3 महीने इसी तरह गुजर गए। फातिमा के हालात बहुत बेहतरीन हो गए थे। अब वो नदीम के बारे में भी ज़्यादा बात नहीं करती थी। आयशा जल्ले पैर की बिल्ली की मानद घूमती रहती मगर अब इसकी बर्दाश्त जवाब देती जा रही थी। यह मामला हल करना ज़रूरी था। उस रोज़ भी फातिमा बैंक से पैसे निकलवा कर आई
مجھے سونے کے کوئی زیورات بنوانے ہیں، میں شام میں جولر کے پاس جاؤں گی۔ ارشد تم مجھے لے جانا، فاطمہ نے کہا تو اچانک عائشہ نے چائے کا کپ زمین پر پٹکا اور بپری، کس خوشی میں سونے کے زیورات بنا رہی ہیں آپ؟ پچھلے 3 مہینے سے آپ کے شوہر نے آپ کو ایک فون کال تک نہیں کی، نہ انہوں نے کوئی خط لکھا اور نہ ہی ان کی خیریت کی کوئی اطلاع آئی ہے۔ صاف ظاہر ہے کہ دبئی میں ان کا انتقال ہو چکا ہے، وہ مر چکے ہیں، اور آپ اتنی بے شرم عورت ہے کہ شوہر کے مرنے کے باوجود زیورات بنوا رہی ہیں۔ کہاں سے آ رہے ہیں یہ سارے پیسے اور کیوں اتنی خوش ہیں آپ؟ کیا آپ کا کوئی چھپا ہوا عاشق تو نہیں جو دبئی میں بیٹھا ہے اور آپ کے نام پر لمبی لمبی رقمیں بھیج رہا ہے؟ عائشہ نے چلا چلا کر کہا۔ فاطمہ ہکا بکا رہ گئی، مگر دیور نے بھی چونک کر فاطمہ کو دیکھا۔ عائشہ کہہ تو ٹھیک رہی ہے، 3 مہینے ہو گئے ندیم بھائی کو کوئی اتا پتہ نہیں۔ پہلے وہ ہر مہینے مجھے بھی فون کیا کرتے تھے، لیکن اب تو ان کا نمبر مسلسل بند آتا ہے، تو پھر آپ کو پیسے کون بھیجتا ہے؟ ارشد کا لہجہ ہی بدل گیا تھا۔ فاطمہ ہکا بکا رہ گئی، ندیم مصروف ہوں گے اس لیے انہوں نے رابطہ نہیں کیا، لیکن ہر مہینے انہی کے نام سے میرے اکاؤنٹ میں رقم آتی ہے۔ فاطمہ نے صفائی دینے کی کوشش کی، مگر عائشہ نے چلا چلا کر آسمان سر پر اٹھا لیا۔ یقیناً یہ بد کردار عورت ہے جس نے یہاں سے بھیجتے ساتھ ہی ندیم بھائی کو جان سے مروا دیا ہے، اور وہاں اس کا کوئی عاشق بیٹھا ہے جو اس کے نام پر پیسے بھیجتا رہتا ہے۔ واہ بھائی واہ، یہاں تو شوہر بھی کی ضروریات پوری نہیں ہو کرتے، اور ایک یہ میڈم ہے باہر کے ملک سے عاشق رقمیں بھیجتے ہیں ان کے لیے۔ عائشہ نے آسمان سر پر اٹھا رکھا تھا۔ ارشد بھی تنگ آ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ بس کر دیں بھابھی، میں کوئی چھوٹا بچہ نہیں ہوں جسے آپ بیوقوف بنا رہی ہیں۔ میں اپنے ذرائع سے پتہ کروا لیتا ہوں کہ ندیم بھائی زندہ ہے یا نہیں۔ وہ گھر سے باہر نکلتا چلا گیا۔ فاطمہ وہیں بیٹھی کی بیٹھی رہ گئی۔ شام تک ارشد نے نہ جانے کس کس سے رابطہ کیا، لیکن جب رات کے وقت وہ گھر واپس آیا تو غصے سے لال ہو رہا تھا۔ اٹھاؤ سمن اور نکل جاؤ میرے گھر سے، بد کردار عورت! میرا بھائی تو 3 مہینے پہلے ہی دبئی میں مارا جا چکا ہے، تمہیں یہ رقم بھیجنے والا کون ہے؟ ارشد کی بات پر عائشہ بھی کمرے سے نکل آئی۔ دیکھا میں نہ کہتی تھی، یہ عورت ہے ہی بد کردار، حرام کی کمائی ہے، خود بھی جی رہی ہے اور ہمیں بھی دوزخ کا ایندھن بنا رہی ہے۔ توبہ توبہ، مجھے تو ایسے پیسوں کی ضرورت نہیں۔ عائشہ نے کانوں کو ہاتھ لگایا۔ دیور غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ اس نے فاطمہ کو بازو سے پکڑا اور دونوں بیٹیوں سمیت گھر سے باہر نکال کر کھڑا کر دیا۔ عائشہ بیاد خوش تھی، آج اس کی برسوں پرانی خواہش پوری ہو گئی تھی۔ فاطمہ نامی کانٹا اس کی زندگی سے نکل چکا تھا، 3 مہینے بعد ہی صحیح، لیکن بالآخر وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو ہی گئی۔ اب فاطمہ اور اس کی بیٹیاں سڑکوں پر رلتی رہیں گی اور انہیں کھانے کو بھی کچھ نہیں ملے گا۔ اس سوچ نے عائشہ کے اندر تک خوشی بھر دی۔ مطمئن ہو کر اندر کمرے میں جا کر لیٹ گئی۔ باہر فاطمہ زور زور سے دروازہ پیٹتے ہوئے رحم کی بھیک مانگ رہی تھی، مگر عائشہ نے کان لپیٹ لیے۔ صبح ہونے تک خود ہی کہیں چلی جائے گی، میں تو بالکل دروازہ نہیں کھولوں گی۔ اس نے پکا ارادہ کیا اور آنکھیں بند کر لی۔ اگلی صبح کا اجالا نمودار ہوا۔ عائشہ جا کر کمرے سے نکلی تو باہر آنے والی آوازیں بھی تھم چکی تھیں۔ عائشہ مسکرا دی، یقیناً رات گئے کہیں جا چکی ہے، اب یہ پورا گھر میرا ہے۔ عائشہ نے خود کلامی کے انداز میں کہا۔ اچانک اسے گھر کے باہر کچھ آہٹ سی ہوتی ہوئی محسوس ہوئی۔ صبح صبح کون آ گیا؟ عائشہ نے سوچا اور آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیا، لیکن دروازہ کھولتے ہی جو اسے منظر دیکھا اس نے اس کے قدموں تلے سے زمین نکال دی۔ کھلے دروازے کے دائیں طرف فاطمہ زمین پر بیٹھی تھی۔ اس نے اپنی دونوں بچیوں کو اپنے ساتھ لپٹا رکھا تھا، شاید وہ رات سے کہیں گئی ہی نہیں تھی، گھٹنوں میں منہ دیے بیٹھی تھی، مگر حیران ہونے کی وجہ فاطمہ نہیں تھی بلکہ وہ ندیم تھا جو شاید ابھی ابھی سامنے کھڑی ٹیکسی سے نیچے اترا تھا۔ اس کے ہاتھ میں اس کا سامان تھا اور وہ حیرت بھری نگاہوں سے دروازے کے ساتھ بیٹھی فاطمہ کو دیکھ رہا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اتنی صبح گھر سے باہر کیوں بیٹھی ہو؟ فاطمہ نے سر اٹھا کر دیکھا، ندیم اس سے پوچھ رہا تھا۔ ندیم ششدر رہ گیا۔ فاطمہ کی حالت بری ہو چکی تھی، دونوں بیٹیاں بھی سردی کے مارے تھر تھر کانپ رہی تھیں۔ ابو، چچا اور چچی نے کل رات کو امی اور ہمیں گھر سے نکال دیا تھا۔ بڑی بیٹی روتے ہوئے باپ سے لپٹ گئی تھی۔ ندیم نے جھٹکا کھا کر عائشہ کی جانب دیکھا جو خود پھٹی پھٹی نگاہوں سے یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی۔
ندیم زندہ ہو کر کیسے واپس آ گیا تھا یہ تو ناممکن تھا، مگر ندیم کا پارا چڑھ چکا تھا۔ تم لوگوں کی ہمت کیسے ہوئی میری غیر موجودگی میں میری بیوی کو نکالنے کی؟ 3 مہینے تک اگر میں نے اس کی کوئی خیر خبر نہیں لی تو اس کا یہ مطلب تو نہیں تھا کہ اس کا کوئی وارث ہی نہیں۔ سخت لہجے میں کہتا ہوا وہ ہاتھ سے پکڑ کر فاطمہ کو گھر کے اندر لے آیا۔ اندر سے آنکھیں ملتا ہوا ارشد بھی باہر نکل آیا۔ اس نے بھی جو زندہ سلامت ندیم کو اپنے سامنے کھڑے دیکھا تو حیران رہ گیا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ میں نے تو ہر جگہ پتہ کروا لیا تھا، سب کے کہنے کے مطابق آپ کی موت واقع ہو چکی ہے، آپ زندہ کیسے ہیں؟ ارشد کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ ندیم نے ایک طنزی ہنسی ہنسی۔ اچھا تو تم لوگ میری موت کی خبر کو سچ مان بیٹھے اور میری بیوی اور بیٹیوں کو گھر سے نکال دیا۔ میں وہاں پر ایک قانونی مشکل میں پھنس گیا تھا جس کی وجہ سے 3 مہینے تک میں فاطمہ کے ساتھ کوئی رابطہ نہ رکھ سکا۔ 3 مہینے پہلے مجھ پر کسی نے قاتلانہ حملہ کیا تھا، اس نے مجھے اپنی طرف سے تو جان سے مار ہی دیا تھا، لیکن میری قسمت اچھی تھی کہ جیسے ہی وہ گھر سے باہر نکلا مجھے ہوش آ گیا اور میں نے پولیس کو فون کر دیا۔ مجھے قتل کرنے والا تو اگلی صبح ہی پکڑا گیا، مگر چونکہ میں غیر مقامی تھا اس لیے اسی دوران مجھے کئی دفعہ عدالت اور پولیس اسٹیشن جاتے رہنا پڑا۔ میں ان سارے معاملات کو تم لوگوں سے دور رکھنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے ان 3 ماہ تم لوگوں میں سے رابطہ نہیں کیا۔ ندیم نے اپنی بات سنجیدگی سے مکمل کی۔ فاطمہ نے بے اختیار سر اٹھا کر آسمان کی جانب دیکھا۔ کل پوری ایک رات جس طرح قیامت کی مانند گزری تھی وہ رو رو کر ندیم کی صحیح سلامت واپسی کی دعائیں مانگتی رہی تھی۔ شاید یہ اس کی دعاؤں کی قبولیت تھی کہ صبح سویرے اس کا سر کا صاحبان واپس لوٹ آیا تھا۔ فاطمہ بے اختیار پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ندیم نے آگے بڑھ کر اس کے گرد اپنے بازو پھیلائے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے رونے کی، یہ میرا گھر ہے اور اس گھر میں وہ لوگ بالکل نہیں رہ سکتے جنہوں نے میری غیر موجودگی میں میری بیوی اور بیٹیوں کو گھر سے نکالا۔ ارشد اپنا اور اپنی بیوی کا سامان اٹھاؤ اور جہاں مرضی جا کر رہنا ہے رہ لو، ندیم نے سخت لہجے میں کہا۔ ارشد بوکھلا گیا۔ عائشہ بھی شرم سے پانی پانی ہو رہی تھی۔ اس کا کیا سب الٹا پڑ گیا تھا۔ اس نے فاطمہ اور ندیم دونوں کی منت سماجت کی جانتی تھی کہ ارشد کی تنخواہ میں اس کا گزارا ناممکن ہے، مگر ندیم نے سختی سے فیصلہ کر لیا تھا۔ اس نے عائشہ اور ارشد کو سامان سمیت گھر سے نکال کر ہی دم لیا۔ عائشہ جب فاطمہ کو ذلیل اور رسوا کرنے کے خواب دیکھا کرتی تھی، اب خود کرائے کے مکان میں رہنے اور گھٹ گھٹ کر زندگی گزارنے پر مجبور ہو گئی تھی۔ ناظرین، تو ایسا کسی کے ساتھ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ خود سوچنا چاہیے کہ ہم اگر کسی کے ساتھ اچھا کریں گے تو ہمارے ساتھ بھی اچھا ہوگا۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند ہے تو میرے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔